बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कोई एहसास जुर्म है, कोई खौफ है, ऐसा क्या है कि टांगे कांप रही हैं? आखिर क्यों अचानक सहाफ़ियों की ज़रूरत पड़ गई है और क्यों उन्हें बुला के मुलाकात करनी पड़ गई है? और ऐसा क्या खौफ है, ऐसा क्या चुपके चुपके किया जा रहा है कि सहाफ़ियों को कहा गया है हमारा नाम ना लेना? मुझे अच्छी तरह याद है कि बहुत सारे लोग जब जाते थे ISPR से मिलते थे तो आके अपने व्लॉग कर रहे होते थे कि हमारी मुलाकात हुई है, ISPR ने ये कहा है, यूं कहा है। लेकिन अचानक एक ऐसी मुलाकात होती है सहाफ़ियों से जिसमें सहाफ़ियों को कहा जाता है, हिदायत दी जाती है कि आपने हमारा नाम नहीं लेना, बस सिक्योरिटी ज़राए कह देना है। इतनी कमजोरी का जमाना ISPR पे आ गया है, अगर सोचें तो यकीन माने कि यहीं से यू टर्न लेना शुरू कर दें। लेकिन यहाँ पे तबाही के रास्ते पे फुल स्पीड से जा रहे हैं, मैक्सिमम। मुख्तलिफ सहाफ़ियों से मुलाकात हुई है और उनको एक बयानिया दिया गया है। वो बयानिया क्या है, हम उसका जायजा लेते हैं। इससे पहले शहजाद अकबर स्टोरी कर चुके हैं और मैं उस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। पहले हम जरा बयानिया देखते हैं कि क्या दिया गया है। तलत हुसैन लिखता है कि चेक्ड ऑन द फाइनेंशियल टाइम्स स्टोरीज रादर सेंसेशनल क्लेम, सीनियर सिक्योरिटी सोर्सेज लाफ इट ऑफ। मोर टेलिंगली they say no such proposal was ever made by the government of Pakistan or discussed by the army chief. Speculative ideas floated by private individuals for their own interest. Financial Times should know better. Misleading, if not mischievous. Financial Times apparently has modified its story. So, एक बयानिया ये दिया गया है कि आर्मी चीफ का और हुकूमत पाकिस्तान का अमेरिका को अड्डे देने वाली स्टोरी से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन साथ साथ ये तस्दीक कर दी गई है कि कुछ प्राइवेट लोगों ने अपने ते ही कहा कि ऐसे होना चाहिए। अब मुझे पता है पाकिस्तान में अड्डे प्राइवेट लोग देंगे या फौज देगी? कौन देगा? वो भी बलूचिस्तान में अड्डा हो, फौज देगी या प्राइवेट लोग देंगे? अब आते हैं, देखते हैं दूसरा बंदा क्या कह रहा। शहजाद इकबाल साहब की हम जरा ट्वीट पढ़ते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सरकारी हैसियत में कोई मुशीर नहीं। अमेरिका को पसरी में बंदरगाह बनाने की पेशकश से मुतालिक बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट सीनियर सिक्योरिटी इंटेलिजेंस अफसर ने गलत करार दे दिया। इनको यह बयानिया दिया गया है, ठीक है, बिल्कुल गलत है। हामिद मीर को क्या बयानिया दिया गया है वो जरा पढ़ते हैं। यह भी पता चला है कि मुलाकात में मौजूद थे। सिक्योरिटी सोर्सेज क्लेम्ड दैट फाइनेंशियल टाइम्स स्टोरी अबाउट अ न्यू कमर्शियल सी पोर्ट इन बलूचिस्तान इज जस्ट अ प्रपोजल। अब ये कह रहा है कि प्रपोजल है। Pakistani territory will be guarded only by Pakistani security forces. Security sources insisted that Pakistan will not recognize Israel in near future under Abraham Accord. So सिक्योरिटी ज़राए ने यह भी कह दिया कि फौरी तौर पे हम इसराइल को तस्लीम करने नहीं वाले। साथ सिक्योरिटी ज़राए ने कहा है कि अमेरिका को अड्डा हम देने जा रहे हैं, लेकिन उसकी सिक्योरिटी हम देंगे, अमेरिका सिक्योरिटी नहीं देगा। यानी यहाँ पे इतनी बात आगे बढ़ा दी गई है। इसे कहते हैं बयानिया चलवाना। इसके बाद आते हैं कि एक और साहब को क्या बयानिया दिया गया। अहम सिक्योरिटी ज़राए इस फाइनेंशियल टाइम्स की खबर की तरदीद नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट हमारे लिए सबसे अहम है। हमें तो इन्वेस्टमेंट चाहिए। जैसे चीन गवादर की सूरत में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इसी तरह अगर अमेरिका इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो ये कमर्शियल एलिमेंट्स की जानिब से प्रपोजल आया है और प्रपोजल अभी ज़ेरे बहस है। थोड़ा सा बदल बुदल के मुख्तलिफ बयानिए मार्केट में लॉन्च कर दिए गए हैं। हासिल वसूल क्या होगा कि देखिए ज़रा टेस्ट करें पानियों को कि कोई आवाज़ उठती है या नहीं। अभी तक किसी किस्म की पूरे मुल्क में कोई आवाज नहीं उठी। मजहबी जमातें सारी काबू कर ली गई हैं। PTI को तुन के रखा हुआ है। यहां तक कि एक खातून इमरान खान की सालगिरह पे केक काट देती हैं तो उन्हें भी अगवा करके ले गए। इस कदर जुल्म और जबर। तो PTI को तो चूं तक नहीं करने दी जा रही, ठीक है। लेकिन हमारे सारा जो मजहबी तबका है, जो हमारे इधर उधर बोलने वाले लोग हैं, वो सब खामोश है। यानी किसी को कोई एतराज नहीं है कि ये अमेरिका को एक नेवल बेस देने जा रहे हैं। बाकी सब कहानियां। लेकिन इसकी जरूरत क्यों पेश आई? अब समझें इस चीज को। ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये कहानी फाइनेंशियल टाइम्स में आ जाएगी। और मैं आपको जैसे कल और परसों की वीडियोस में बता चुका हूं कि ये जैसे ही चूं करेंगे इनका कुछ लीक कर दिया जाएगा, ये ची करेंगे इनका कुछ लीक कर दिया जाएगा। यानी अब ये हिलने के काबिल भी नहीं। तो मैं दोबारा फौज से बतौर इदारा मुखातिब कि जब आप इतने कंप्रोमाइज हो जाएं कि आपको चूं और ची करने की भी इजाजत ना दें आदमी ताकतें, तो क्या वो लोग जो कंप्रोमाइज हैं ऐसे बोझ को उतार के फेंक नहीं देना चाहिए? क्या वो पूरे मुल्क और इदारे पे बोझ नहीं बन गए? मैं बार बार ये बात इसलिए कर रहा हूं कि दिस इज योर ओनली चांस दैट यू आर गोइंग टू गेट टू सेव द इंस्टीट्यूशन।
मैं पाकिस्तान की बात ही नहीं कर रहा हूं कि मैं जानता हूं कितनी सी आपको पाकिस्तान की फिक्र है। आई एम टॉकिंग अबाउट द इंस्टीट्यूशन। अगर आप बचाना चाहते हैं तो ये 1.5 महीना है आपके पास। इसमें अगर आपने चलता कर दिया एक शख्स को तो फिर तो कुछ हो जाएगा, अगर नहीं तो फिर आपकी तबाही हम अपनी आंखों के सामने होती देखेंगे और हमें दुख तो बहुत होगा। लेकिन तारीख ये बताती है कि इस रास्ते पर चल के सिर्फ तबाही मिली है, बर्बादी मिली है, कभी खुशहाली नहीं मिली किसी कौम। तो हम उसी तरफ जा रहे हैं। तो ये मेरे पाकिस्तानियों एक बयानिया आया है और मुख्तलिफ साफियों के जरिए फैलाया गया है कि बंदरगाह तो देने जा रहे हैं। सिर्फ ये कहा जा रहा है कि अभी ये प्राइवेट लोगों ने कहा, फिर कहते हैं नहीं ये हमारे मफाद में है, हमें भी तो डॉलर चाहिए ना, चाइना से आ जाएं या वहाँ से आ जाएं। अच्छा, ये सारी कहानियाँ एक तरफ डाल दी और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि IMF से हम $1 अरब मजीद मांग रहे हैं और उसके लिए IMF हमारे सारे बल निकाल रहा है। इस स्टोरी को मैं आगे इंशाल्लाह कवर करता चला जाऊंगा कि हमें IMF से 1 या सवा अरब या $1.5 अरब मिलता है, उससे पहले कड़ाके निकालता है IMF हमारे। अब वो कह रहा है जी आपने झूठ बोला है, मैंने दिन की वीडियो में आपको बताया कि फिगर फजिंग की गई है, $11 अरब ही कोई नहीं है, पेपरों में मौजूद ही नहीं थे। इसके अलावा जो सियासी अदम इस्तेहकाम है और इसके साथ साथ ये जो फिगर्स हैं सारे, इसके ऊपर मैं एक माशी माहिर का एक पूरा पोस्ट पढ़ रहा था, उनकी तहरीर है पूरी, वो मैं पढ़ रहा था। वो लिखते हैं कि जो मुआशी माहिरीन इंटरनेशनली होते हैं ना, कंपनियां जिनसे कंसल्ट करती हैं कहीं भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले, उनमें से कोई भी एक भी ऐसा नहीं मिलेगा जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए तैयार हो जाए और ये फिजा मुसलसल बनी रहेगी। तो मैं इसमें ऐड करता चलूं कि फिर ये फिजा चेंज नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये चेंज कैसे होगी? जब पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ होगा, जब पाकिस्तान में जिनको वोट मिला उनको हुकूमत दे दी जाएगी, जब फौज बैरकों में जाएगी तभी होगा ना। तो ये तो नहीं होता हुआ नजर आ रहा। फ्री विल से कोई करने के लिए तैयार नहीं है। फील्ड मार्शल को अपनी एक्सटेंशन चाहिए, तो अगर उस बंदे को एक्सटेंशन चाहिए तो उसने कुछ काम करने हैं। आलमी ताकतों से कुछ ऐसे वादे हैं और कुछ ऐसे काम हैं जो करने हैं। उसके लिए मैंने एक पोस्ट किया है, मैं आपको उससे आगाह करना चाहता हूं ताकि आप लोग तैयार रहें। जो वादे ये ट्रंप से और नेतन्याहू से कर आए हैं, जो डील है उसको मुकम्मल करने से पहले कंपनी को बहुत बड़ी डिस्ट्रैक्शन चाहिए। अगर सारा फोकस इन पर होगा तो जो इन्होंने वारदात डालनी है वो डाल नहीं सकेंगे। तो इनको एक बहुत बड़ी डिस्ट्रैक्शन चाहिए। आने वाले दिनों में आप हर किस्म के फॉल्स फ्लैग के लिए तैयार रहें। ये फॉल्स फ्लैग कोई सियासी शोबताबाजी भी हो सकती है, बहुत बड़ी सियासी शोबताबाजी हो सकती है। फलां की लड़ाई, फलां ये हुकूमत जा रही है, आ रही है, फलां है, इमरान खान ने कर रहा है, यूं हो रहा है, ऐसे हो रहा है, अदालतें और दहशतगर्दी से लेकर हर किस्म का वाकया हो सकता है। कोई बहुत बड़ा ब्लैक स्वान इवेंट हो सकता है जो हम तसव्वुर नहीं कर सकते। इनको डिस्ट्रैक्शन चाहिए जिसमें अंदर खाने फिर ये बागी साहब कुछ कार्रवाई डाल देंगे। अंदर खाने की तस्लीम तो कर आए हैं ना, नेतन्याहू को बाप बना के वापस आए हैं अमेरिका से। मसला ये कि ओपन कब करेंगे? ये ओपन करने के लिए इनको एक फिदा बनानी है। उसके लिए ही ये साफियों को बुलाया गया कि आहिस्ता आहिस्ता अड्डे की भी बात करो, फिर इसराइल को तस्लीम करना कितना ज़रूरी है उसकी भी बात करो, हमारे फेवर में बात करो। देखो ना नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, देखो ना यहाँ पैसों के लाले पड़े हुए हैं, देखो ना IMF हमें डॉलर नहीं देगा तो क्या होगा, देखो ना सरमायाकारी तो आ नहीं रही तो फिर हम किधर जाएंगे। ऐसी कहानियाँ डालते हैं कि जो साफी जाते भी हैं वो कहते हैं यार फिर करें क्या, पाकिस्तान बैंक करप्ट तो नहीं करवाना, तो चलो बोल देते। बहुत सारे ऐसे भी होते हैं, हालांकि ज़्यादातर तो कंप्रोमाइज रहे हैं, बुज़दिल हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी सोचना शुरू कर देते हैं। मुझे तरस आता है उन लोगों पर जो इनसे मिलने जाते हैं। तो ये मैं आपको वार्न कर रहा हूं कि फॉल्स फ्लैग के लिए तैयार रहें। किसी भी किस्म का फॉल्स फ्लैग हो सकता है आने वाले दिनों में, किसी भी किस्म का, जो ये इतना बड़ा कारनामा करने जा रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज आपने अपने जहनों में रखनी है। इसके साथ साथ 27वीं आईनी तरमीम के लिए रावी की तरफ से वीडियो आ गई। वो 27वीं आईनी तरमीम जो 26वीं आईनी तरमीम का भी बाप करार दी जा रही है, वो 27वीं आईनी तरमीम जो इतनी सी अदलिया रह गई है उसको भी मलिया मेट कर देगी। वो 27वीं आईनी तरमीम जो पाकिस्तान में हर किस्म की उम्मीद और हर किस्म की कानून इंसाफ की जो एक है ना सोच, उसको ख़त्म कर देगी। वो आने जा रही है, मुकम्मल कर ली गई है उसकी सारी तैयारी। उसके ड्राफ्ट जितने भी थे बने ख़त्म हुए, वो अब फाइनल ड्राफ्ट रेडी। और मैं भी आपको बता रहा हूँ मालूमात की बुनियाद पे कि 27वीं आईनी तरमीम पूरी तरह से तैयार पड़ी है। किसी भी टाइम 27वीं आईनी तरमीम कर ली जाएगी। इस दौरान इमरान खान को अभी चंद दिनों में सजा दे दी जाएगी तो शगना 2 केस में,
اور یہ عین ممکن ہے کہ باقی کیسز بیک برنر پہ ڈال دیے جائیں اور عمران خان کی ساری ملاقاتیں بند کر دی جائیں. ایک طرف 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہوگی, جیسے 26ویں کے ٹائم عمران خان کی ملاقاتیں بند کر دی گئی تھیں, ادھر 27ویں کے ٹائم عمران خان کی ساری ملاقاتیں بند کر دی جائیں گی. ادھر گنڈا پور کے 6-7 دن رہ گئے ہیں, میرے خیال میں 90 دن جو انہوں نے دیے تھے, ان کو تو خود ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے, کیونکہ انہوں نے کہا تھا. دیکھیں نا, اب ایک ایسی سیاسی جماعت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جس نے نیا پاکستان بنانا ہے, جس نے یہ گند ختم کرنا ہے. آپ نے ایک وعدہ کیا تھا قوم سے, اس پہ پورا نہیں اتر سکے آپ ریزائن کر دیں. آپ نے کہا تھا 90 دن میں عمران خان کو رہا کرائیں گے, نہیں تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے. تو اب 90 دن میں عمران خان تو رہا نہیں ہو رہے, اگلے 6-7 دن میں کوئی معجزہ ہو جائے تو آئی ڈونٹ نو, تو آپ پھر سیاست چھوڑ دیں, ریزائن کریں. آخری کام یہ کریں کہ عمران خان کا نامزد کردہ سی ایم بنوا کے, ٹھیک ہے, اپنا پورا زور لگا کے, اور اس کے بعد آپ سیاست کنارہ کشی اختیار کر لیں. آپ کے پاس یہ بیسٹ چانس ہے, اس سے عوام کی نظر میں آپ کی عزت ہوگی, اور ہو سکتا ہے کبھی فیوچر میں سیاست میں واپسی کا آپ کا چانس بن جائے, کیونکہ ابھی تو مجھے یہ بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو میں جو بات بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ صورتحال اس ٹائم ٹھیک نہیں ہے. عمران خان کے سارے رابطے بند ہو جائیں گے, 27ویں ترمیم بھی ہو جائے گی, اور گلیاں سنجیاں ہو جائیں تو مرزا یار پھرے, ٹھیک ہے, وہ حال ہونے جا رہا ہے. تو پاکستانی قوم کے پاس کیا آپشن ہے؟ میں دیکھ رہا تھا شہزاد اکبر لنڈن میں کوئی تقریب تھی یا کس جگہ پر تھی, برطانیہ میں کہیں شاید, اس میں بات کر رہی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ رستہ وہی ہے جو آزاد کشمیر والوں نے اپنایا ہے. وتھ آل رسپیکٹ فار دا پیپل آف آزاد کشمیر, بہت عزت ہے میرے دل میں ان کے لیے. انہوں نے جو کر دیا ہے, جو نکلے ہیں, جس سے انہوں نے شکست دی ہے فوجی غرور کو, خوشی ہوئی ہے بہت زیادہ دیکھ کے. لیکن ایک چیز کو سمجھیں, آزاد کشمیر میں فوج کی کچھ سرٹن کمزوریاں ہیں. وہاں بہت زیادہ ظلم کریں گے, جبر کریں گے نا, تو بہت زیادہ مائکروسکوپ سے دیکھا جائے گا. بھارت کو بہت زیادہ پروپیگنڈا کا موقع ملے گا, اور وہاں پہ شورش بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے اور خطرناک ہو سکتی ہے. وہ خطہ بھی ایسا ہے, سینسٹیو علاقہ, وہاں وہ سب نہیں ہو سکتا جس طرح انہوں نے 71 میں کیا تھا, یا جس طرح ٹی چوک میں 100 سے زیادہ بندہ مار کے لاشیں غائب کر دی تھی. یہ اتنا آسان نہیں ہے وہاں کرنا. ایک تو وہاں کے لوگ بہادر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, اور ہم پنجابی بزدل ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں. تو یہ مت سمجھیے گا میں کوئی ایکسکیوز بنا رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ہم پنجابی بزدل ہیں اور وہاں پہ لوگوں نے بہادری دکھائی. لیکن پاکستان کو آزاد کرانے کے لیے جس بڑے پیمانے پر نکلنا پڑے گا نا, اور جس بڑے پیمانے پر ماریں کھانی پڑیں گی, دیکھیں کوئی ہم نے ہتھیار تو نہیں اٹھانے, نہ کہنا ہے کسی کو ہتھیار اٹھا, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بڑے نمبر سے باہر نکلنا. اگر تو نمبر 30-40 لاکھ ہو جاتے ہیں پھر تو دوسری طرف سے بھی کچھ نہیں ہوگا. لیکن اگر نمبر 5-7 لاکھ ہوتے ہیں تو وہ بھی آگے سے لڑیں گے, وہ پوری کوشش کریں گے آپ کو مار دھاڑ کر کے واپس گھروں میں بھیجنے کی, جیسے انہوں نے اب تک کیا. بہت مار کھانی پڑے گی, اور ادھر پوری فوج لگائی جائے گی, ادھر ٹینک تک نکال لیے جائیں گے, بختر بند گاڑیاں آ جائیں گی میدان میں. جو آزاد کشمیر میں کرنا پولیٹیکلی بہت خطرناک ہے فوج کے لیے, اس لیے بھی یہ مشکل بھی زیادہ ہے, خاص طور پہ پنجاب میں یہ کرنا بھی زیادہ مشکل ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم بزدل نہیں ہیں, ہم بزدل ہیں. جو بزدل ہوتے ہیں وہی ڈرتے ہیں نا مار کھانے سے, مرنے سے. لیکن بالآخر یہ فیصلہ سڑکوں پر ہی ہونا ہے, اور یہ پنجاب کی سڑکوں پر ہی ہونا ہے. ایک دن ان ٹینکوں میں بڑے آرام سے پرامن انداز میں پاکستانی عوام اندر جا کے بیٹھ جائے گی, اور وہ دن پاکستان آزاد ہو جائے گا. فوج کو ہم ٹینکوں میں بیٹھ کے بیرکوں میں چھوڑائیں گے, اور بڑے چاؤ, بڑے پیار سے, بڑے مان کے ساتھ انہیں کہیں گے کہ آپ بارڈر سنبھال لیں, بیرکیں سنبھال لیں, اور ہم اس ملک کو سنبھال لیں گے. جس دن یہ ہو جائے گا اس دن سب ٹھیک ہو جائے گا. ورنہ 26ویں ترمیم نے جو کر دیا ہے آپ کو اندازہ نہیں ہے. پاکستان صرف یہاں سے نیچے جا رہا ہے. 27ویں ترمیم آپ کے تابوت میں آخری کیل ہے. irreversible ڈیمیج ہونے جا رہا ہے پاکستان کو, اور میں تو یہ کہتا رہوں گا, جتنی میری آواز ہے میں بولتا رہوں گا. باقی ظاہر ہے کہ ہم بولتے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا جو بیٹھے ہوئے ہیں بڑے ایوانوں میں, بڑے دفاتر میں چھوٹے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنے چھوٹے چھوٹے ذاتی مفادات کے لیے یہ سب کر رہے ہیں. یقین مانے کوئی بڑا ان کا عزم نہیں ہے, کوئی بڑا مشن نہیں ہے, کوئی گول بڑا نہیں ہے. میری ایکسٹینشن, میری نوکری, میری طاقت, میری دولت, میرے پلاٹ, میرے جزیرے, بس اتنی سی بات ہے. ایک وہ شخص ہے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, وہ کہتا ہے میری قوم, میری قوم, میری قوم, میری قوم کی آزادی, میری قوم کے حقوق, میری قوم کو انصاف ملے. لیکن ان کی سوچ ایسی نہیں ہے. اب معدنیات اگر بیچ رہے ہیں تو آپ مجھے بتائیں یہ پیسہ کس کی جیب میں جائے گا؟ کیا پاکستان کو ملے گا؟ نہیں. اگر معاہدے FWO کے ساتھ ہوئے ہیں تو ڈائریکٹ کمپنی کا معاہدہ ہوا ہے فوج کے ساتھ, پیسہ فوج کمائے گی, پاکستان کو کخ نہیں ملے گا. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کس اکاؤنٹ میں پیسہ آیا ہے. ایک مکمل تباہی ہے, ایک رینٹ سیکنگ ہے جو یہ کر رہے ہیں, اور مکمل تباہی کی طرف ہمیں لے کر جا رہے ہیں. اور ہم جو 25 کروڑ لوگ ہیں وہ خاموشی سے اپنا گھر اجڑتا ہوا دیکھ رہے ہیں, اور اپنی بزدلی کی وجہ سے سب کچھ ہونے دے رہے ہیں. افسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کے. لیکن آج عمران خان کی سالگرہ کا دن گزر گیا.
اب پوری قوم کو میں نے دیکھا کہ کوئی مبارکیں دے رہا ہے، کوئی ان کی تصویریں پوسٹ کر رہا ہے، کوئی ویڈیو پوسٹ کر رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی جذباتی باتیں، کوئی نعرے، کوئی کیا جوش جذبہ سب. کیا فائدہ ایسے جوش جذبے کا کہ وہ شخص تیسری سالگرہ جیل میں منا رہا ہے؟ ہم سب کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. فوج ہمارے 2 سال سے زیادہ کا عرصہ کھا گئی، جس دوران عمران خان وزیر اعظم بھی بن جاتے 24 میں، اور عمران خان اس ملک کو سیدھے رستے پر پٹری پر بھی ڈال چکے ہوتے. عوام کا خیر خواہ بھی واپس آ جاتا، انصاف سب کو ملنا شروع ہو جاتا، عدالتیں آزاد ہو جاتی. لیکن یہ آپ سے چھین لیا گیا. آپ کے کتنے سال ضائع کر رہی ہے یہ فوج، آپ کو اندازہ ہے؟ خدا نہ خاصہ اگر فوج عمران خان کو کچھ اور سال جیل میں رکھنے میں کامیاب ہوگی، آپ کو اندازہ ہے کہ یہ جو نقصان کر جائیں گے اس کی ریکوری ممکن نہیں رہے گی. فوج کو تو بالکل اندازہ نہیں ہو رہا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کیونکہ جو کر رہا ہوتا ہے اسے اندازہ نہیں ہوتا. جو باہر سے بیٹھ کے دیکھ رہا ہوتا ہے اسے اندازہ ہوتا ہے یار کتنی بڑی تباہی آ رہی. تو افسوس ہوتا ہے یہ سب دیکھ کے. اس لیے میں نے کوئی ہیپی برتھ ڈے کا کوئی پوسٹ نہیں کیا. دکھ ہے دل میں کہ اس شخص کو ہم ہیپی برتھ ڈے کہہ رہے ہیں جو ہمارے لیے، ہم سب کے لیے، ہمارے بچوں کے مستقبل کے لیے جیل میں ہے. ہمیں ڈوب مرنا چاہیے کہ اس کی تیسری سالگرہ ہو رہی ہے جیل میں، بجائے اس کے کہ ہم ہیپی برتھ ڈے کہہ رہے ہیں. ہمیں ایز اے نیشن پریکٹیکل کام کرنے چاہیے. ہمیں تو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، باہر نکلنے کی ضرورت کیسے ہوگی؟ 2 دفعہ انہوں نے مارا تو ہم ڈر کے گھروں میں بیٹھ گئے ہیں سارے. ایک دوسرے کو تانے دے رہے ہیں، ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں تو کر ایسے ہو رہا ہے. ایسے نہیں ہوگا. ہم سب کو اپنے حصے کا دیا جلانا ہوگا، اور انشاءاللہ ہر بندہ کوشش کرے گا تو منزل ضرور ملے گی. تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا تھا آپ سے کہ شہزاد اکبر صاحب نے جو صبح اس پہ پروگرام کیا تھا کہ صحافیوں سے ملاقات ہوئی، وہاں پہ ایک بات کی گئی ہے اور میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں. کہا گیا جی کہ مریم نواز کی وہاں بڑی مبینہ طور پہ تعریف ہوئی ہے. جی دیکھیں جی وہ بڑا اپنے آپ کو اچھا کیری کرتی ہیں، بڑا زبردست کام کر رہی ہیں. گنڈا پور کے بارے میں کچھ غلط بھی کہا، چلو ٹھیک ہے، وہ اچھا کہیں برا کہیں ڈزنٹ میٹر. یار مریم نواز کے پاس کون سی گدڑ سنگھی ہے؟ وہ خاتون بولتی ہے تو صرف لگتا ہے سراپا جاہلیت ہے. ایسی کیا گدڑ سنگھی ہے اس خاتون کے پاس کہ سارے فوجی اس کی تعریفیں کر رہے ہیں؟ میں سمجھنے سے قاصر. اس خاندان کے ساتھ تو فوج کا رشتہ 40 سال پرانا ہے نا. یہ بھی نہیں ہے کہ اچانک مریم نواز ان کی زندگیوں میں آ گئی، انہیں پتہ ہی نہیں تھا وہ کیسی ہے اور آپ تعریفیں کر رہے ہیں. بھائی 40 سال سے اس کو انہوں نے گھر میں دیکھیں نا، نواز پی ایم بنتا ہے تو آپ کا ADC ہوتا ہے، فلاں ہوتا ہے. کب سے فوج نے نظر رکھی ہوئی ہے ان کے پورے گھر پہ، ان کے بیٹوں پہ، بیٹی پہ، بیوی پہ، ماں باپ پہ. آپ کو پتا ہے کہ یہ کیمرے بھی لگاتے ہیں گھروں میں. انہیں تو پتا ہے وہ کس قسم کی خاتون. یہ اچانک انکشاف ہوا ہے فوج پہ. آخر ایسا کیا ہے؟ یہ میں سوال چھوڑے جا رہا ہوں. مجھے جواب دیجیے گا کہ آخر مریم نواز کے پاس فوج کی کوئی کمزوری ہے، کوئی گدڑ سنگھی ہے ان کے پاس؟